अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे अपने घर में। और व्यूअर्स, आज मौसम बारिश का बना हुआ है तो मैंने कहा चलें जी चिकन का यखनी पुलाव बना लेते हैं। और कुछ समझ नहीं आता व्यूअर्स रोज़ खाना पकाने का कि रोज़ क्या बनाया जाए। तो सब्ज़ियाँ अच्छी लगती हैं, कभी टिंडे कभी बैंगन, तो मतलब कुछ सिलेक्टिव सब्ज़ियाँ हैं। तो दालें खाई नहीं जाती हैं, तो बस वो दालों का काम तो मैंने आपको बताया ना कि हलीम बना लेते हैं। तो बस इसी टाइप का ना कि चिकन का सालन बन गया, गोश्त का, शोरबे वाली चीज़ें अच्छी लग रही हैं। लेकिन रोज़ फिर आप क्या खाएं, वैरायटी आपको चाहिए होती है। हर हफ्ते में पुलाव तो ज़रूर बनाती हूँ, चाहे बीफ का बनाऊँ, चाहे मटन का बनाऊँ, चाहे चिकन का बनाऊँ। तो चिकन का ज़रा ये है कि लाइट होता है खाने में, तो ये अच्छा लगता है। तो ये मेरे ख्याल से है घर में प्रॉब्लम है। और बच्चे नहीं खाते, मतलब अगर चाइनीज़ राइस बनाऊँ तो वो बच्चे नहीं खाते, चीज़ें निकालते हैं। तो बस पुलाव की एक हमारी रह जाती है। ख़ुद तो हम लोग माशाल्लाह हर चीज़ खाते हैं। तो अब के जो बच्चे हैं वो बहुत चूज़ी और सिलेक्टिव हैं, और ज़बरदस्ती करके भी आप उनको नहीं खिला सकते। तो आपकी कोशिशें नाकाम जाती हैं। इससे काफ़ी मदर्स एग्री करती होंगी कि आजकल के बच्चों में ये चीज़ आ गई है कि जितना हम उनके पीछे भागते हैं उनको खिलाने के चक्कर में, डिफरेंट वैराइटीज़ देने के चक्कर में, तो वो उतने ही चूज़ी हैं और उतने ही तंग करते हैं। और एज़ कम्पेयर टू अगर हम अपनी माओं को देखें तो ये होता था कि एक खाना बनता होता था, तो कभी कोई बच्चा तंग कर दे या ना खाए तो फिर कोई और चॉइस मिल जाती थी। लेकिन कुछ अच्छी करती हैं मदर्स कि वो बॉदर ही नहीं करती हैं बच्चों को कि जो खाना बना है वो खा रहे हैं, वरना कुछ उनके लिए और नहीं बनाएंगी। तो ऐसे बच्चे फिर चुप करके वो खाना खा लेते हैं। और जिनकी माएँ, मैंने यही नोटिस की है वेवर्स फैमिली में भी, कि बच्चों के बहुत पीछे होती हैं, एक नहीं दूसरी चीज़ ला, दूसरी नहीं तीसरी चीज़ ला, तो वो बच्चे उतना ही तंग करते हैं। बच्चे भी पेरेंट्स को रीड कर लेते हैं, एक्चुअल में प्रॉब्लम ये है। ये तो हो गई बात। तो मौसम आज अच्छा था व्यूअर्स, बहुत ज़्यादा पिंडी में गर्मी पड़ रही है, बहुत पसीने निकल रहे हैं, किचन में खड़ा होना महाल है। तो दिल चाहता है पंखे भी चलाएं, लेकिन पंखे चलाएं तो हीट पड़ती है किचन की भी, चूल्हे की भी। मैंने कहा चलें आज सिंपल सा पुलाव बना लेते हैं, रायते के साथ सर्व कर लेंगे, घर के ही बनते हैं। तो कल मैंने दाल बनाई थी और वो बस खा ली थी हम लोगों ने रात दिन को। दाल भी अगर कोई चीज़ बना लें हम तो उसको चलाने के लिए भी हमें 10 लाज़िमात और चाहिए होते हैं। फिर बेहतर ये होता है दाल ना ही बनाएं। तो ये बस मैंने कहा चलें जी आज मौसम अच्छा है, बादल थे, हवाएं चल रही थी। तो जब मैंने किचन में स्टार्ट किया था काम, उस वक्त थोड़ी गर्मी थी, लेकिन सडन ही मौसम को चेंज हो गया। और आफ्टर मगरिब तो बहुत ही अच्छा, मतलब बारिश अभी तक नहीं हुई व्यूअर्स, लेकिन ये बात है कि मौसम बहुत प्लेजेंट है। मैंने एक तरफ अपनी ये सबसे पहले मैंने अपना चढ़ा दिया था चिकन की यखनी, चिकन स्टॉक। मैं जब तक पुलाव में चिकन स्टॉक ना करूं, मतलब ना डालूं, तब तक मुझे मज़ा ही नहीं आता। मैं ये हमेशा ओरिजिनल रख लेती हूँ और इसका यखनी का पुलाव डालती हूँ। मैं कोई कनौर के क्यूब्स और व्यूअर्स ये चीज़ें आर्टिफिशियल नहीं डालती होती। मैंने अब ये शुरू कर दिया है कि जी मैं अपने ही मसालों की पुलाव भी बनाऊंगी, बिरयानी भी बनाऊंगी, हलीम भी बनाऊंगी। और वाकई व्यूअर्स आपका बजट भी ठीक रहता है और आपको पता होता है कि आप चीज़ें क्या डाल रहे हैं। सबसे पहले मैंने प्याज ब्राउन करने के बाद इसमें चिकन की बोटियाँ जो थोड़ी गल गई थी यखनी से निकाल के इनको इसमें डाल दिया था, ताकि ये प्याज के साथ ही ब्राउन हो जाए थोड़ी सी। और इसमें मैंने यखनी में नमक नहीं ऐड किया था, वरना अक्सर लोग ऐड कर लेते हैं। मैंने 3 गिलास चावल थे तो मैंने 3 गिलास नमक के लिए, लेकिन नमक फिर भी थोड़ा कम हो जाता है, तो आप थोड़ा 3.5 कर दें तो ज़रा अच्छा टेस्ट आ जाता है। मैंने 3 किए थे तो मुझे फीका ही लग रहा था थोड़ा। व्यूअर्स इसमें हल्दी गई है और साबुत धनिया गया है, साबुत ज़ीरा गया है। और ज़ीरा मैंने इसमें यखनी में भी डाल दिया था, लौंगे और काली मिर्च भी डाली थी इसमें। और इसके अलावा मैंने आपको दिखाया कि मैंने लहसुन कूटते वक्त भी उसके अंदर पीस के डाल दिया था। व्यूअर्स मैं पाउडर भी डाल देती हूँ, लेकिन मोस्ट ऑफ़ द टाइम मैं यही करती हूँ कि फ़्रेश लेके उसी को एट द स्पॉट पीसती हूँ, ताकि पिसे हुए जो गरम मसाले की और काली मिर्चों की खुशबू है वो ख़त्म हो जाती है। ये है कि मैं इनको उसी वक्त एट द स्पॉट ही ग्राइंड कर लूँ, या फिर मैं इसको लंगरी में पीस लूँ, डालती हूँ। तो उस वक्त जो खुशबू और अरोमा होता है ना, वो तो देखने से ताल्लुक़ रखता है व्यूअर्स। व्यूअर्स बच्चों की फरमाइश पे कि अम्मी पुलाव में आलू भी डालें, आलू ऐड करने पड़े हैं मुझे। और आपको पता होगा व्यूअर्स, जब हम छोटे होते थे तो हम आलू चावल, मटर चावल, मतलब पुलाव बहुत खाते होते थे। अब बच्चों का ये हो गया कि वो अकेली कोई चीज़ खाते नहीं है, चिकन के अंदर या मीट के अंदर कोई चीज़ आलू
ڈال دیں تو کھلانے پڑتے ہیں. میرا بیٹا تو بالکل بھی نہیں کھاتا ویورز. سو میں یہ سالن میں آلو ڈال دوں تو وہ کبھی بھی نہیں لے گا. سو مجھے پھر یہی اس کو آلو کھلانے کے لیے یہی کرنا پڑتا ہے کہ میں چاولوں میں ڈال دیتی ہوں تو بس یہ والے آلو سے کھائے جاتے ہیں. سو ویورز میں ابھی اوپر آ گئی تھی, ابھی دم نہیں دیا تھا. میں نے کہا جب تک اس میں نے پانی ڈالا ہوا ہے تو میں اوپر آپ کو موسم کا ویو کراؤں. مغرب کا ٹائم تھا ویورز اور بہت ہی پیاری ہوا چل رہی تھی, بہت ہی پیارا موسم تھا. تو میں نے کہا میں تو کچن میں کھانا بناتی رہی, میں نے تو یہ موسم بالکل ہی مس کر دیا. تو اب مغرب ہو گئی تھی تو مغرب کے بعد نماز پڑھنی تھی, اندھیرا ہو جانا تھا, پھر کوئی آنے کا خاص فائدہ نہیں تھا. لیکن آج زبردست سڈن موسم نے اپنی کروٹ بدلی اور اتنے پیارے بادل تھے ویورز, اتنی ٹھنڈی ہوا تھی. لیکن اذانیں ہو رہی تھیں مغرب کی اور میں اپنے چاول چھوڑ کے آئی تھی اور میں نے کہا آپ لوگوں کو موسم دکھاؤں پنڈی کا. سو انجوائے آپ کریں میرے ساتھ یہ موسم ویورز. اور بہت ہی پیارا موسم ہو رہا ہے اور ٹھنڈک ہو رہی ہے اور بالکل لگ رہا تھا کہ جس طرح اے سی اللہ میاں نے چلائے ہوں. تو اللہ میاں تو ہر چیز پہ ماشاء اللہ قادر ہے, وہ جو چاہتا ہے ہواؤں کو حکم دیتا ہے تو ہوائیں ٹھنڈی ماشاء اللہ چل جاتی ہے, بارش کو حکم دیتا ہے تو بارش ہو جاتی ہے. تو ماشاء اللہ یہ اللہ میاں کی شان ہے. تو کہاں دن میں اتنی گندی دھوپ تھی, مطلب اتنی تیز دھوپ تھی, لوگ فینٹ ہو کے بچوں کی نکسیریں نکل رہی ہیں. تو گرمی برداشت ہی نہیں ہو رہی, ہم بڑوں سے تو بچوں کے لیے اور چرند پرند کے لیے دیکھیں اللہ میاں تو پھر سب کا ہے نا. کہ اگر دیکھیں درختوں پہ جو گھونسلے بنائے ہوتے ہیں پرندوں نے, ان کو بھی اللہ میاں نے ٹھنڈک دینی ہے. سو اللہ میاں خیر کی اور رحمت کی بارش دے اور موسم ہمارا یوں ہی اچھا رکھے. تو بڑا مزہ آیا. تھوڑی دیر بھی میں گئی کیونکہ میں کچن سے گئی تھی, بہت سویٹنگ ہو رہی تھی, پسینے نکل رہے تھے. لیکن یہ بات ہے کہ بس جب موسم اچھا ہوا تو پھر کچن میں بھی مزہ آنا شروع ہو گیا, سارے ہوائیں چل رہی تھیں اور مزہ آ رہا تھا. سو میں کچھ دیر اور بھی رکتی لیکن نماز بھی پڑھنی تھی اور چاول میں نے دم پہ ڈالنے تھے. تو میں نے کہا چلیں جی نیچے چلتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں جی نیچے جا کے بھی. تو ویورز یہ ہے کہ بس یہاں پہ نا لائٹ چلی جاتی ہے, 2 جھٹکے نہیں بجلی بیچاری مارتی تو لائٹ چلی گئی تھی. سو ابھی تو لائٹ تھی لیکن جب میں اپنا ویڈیو میں نے دم پہ رکھا اپنے چاول تو بالکل اندھیرا سا ہو گیا تھا. مطلب یو پی ایس پہ تو تھا لیکن یہ ہے کہ اوور آل جتنی لائٹ آپ کو چاہیے ہوتی ہے ویڈیو کے لیے وہ نہیں پوری تھی. سو میں نے کہا چلیں جی نیچے والے فلور میں چلتے ہیں اور اپنے چاولوں کو دیکھتے ہیں. جلدی جلدی بس میں جا رہی تھی نیچے ویورز کیونکہ میں نے کہا یہ نا پانی خشک ہو جائے. تو میں نے 3 گلاس چاول لیے تھے اور 2 گلاس بس اوپر پانی کے ڈالے تھے, مطلب 5 گلاس پانی لیا تھا اور درمیانی آنچ میں نے کر دی تھی کہ چاول ایزیلی اس میں ہو جائیں. تو یہ جب تک میں نیچے آئی ہوں ویورز تو ابھی یہ ان کو ابالا آ ہی رہا تھا, تھوڑا پانی تھا اس میں ابھی نا. تو میں تھوڑی آنچ درمیانی کر گئی تھی. تو میں نے کہا پتہ نہیں ہوتا مجھے اوپر ٹائم لگ جائے ویڈیو بنانے میں تو میرے چاولوں کا پانی ختم ہو جائے, چاول لگ جائیں. سو وہ ہینڈل کرنا ذرا جلے ہوئے چاولوں کا ٹیسٹ آ جاتا ہے, مشکل ہو جاتے ہیں. سو میں نے کہا چلیں اس کو شفٹ کر دیتے ہیں دوسرے چولہے پہ, تھوڑی ہلکی آنچ پہ کر دیتے ہیں, مطلب تھوڑی درمیانی آنچ پہ, تاکہ یہ پانی اپنے پانی میں ہی پک جائیں. اور یہ ویورز کچھ برتن پڑے ہوئے تھے تو میں نے کہا چلیں جی یہ بھی ساتھ ساتھ واش کر لیتے ہیں. تو یہ بس ابھی شام چائے کے تھے, چائے پینے کے ساتھ ساتھ ہی میں نے کھانا چڑھایا تھا. تو میں نے کہا پہلے کھانا ریڈی ہو جائے کیونکہ بچوں کو بھوک لگ جاتی ہے جلدی, بڑے تو برداشت کر لیتے ہیں. سو یہ ہے کہ میں نے کہا چلیں جی دم پہ چڑھا دیتے ہیں پھر ہم فارغ ہو جائیں گے. تو یہ بس میں نے ہلکے چولہے پہ کر دیا تھا. پانی میرا دیکھیں آپ نے دکھایا میں نے کہ ڈرائی ہو چکا ہے, تو ابھی اس کو دم لگنا تھا ویورز. تو بس اس کی ہلکی آنچ میں نے اور کر دی ہے اور اس کے بعد میں نے ڈھکنا دے دیا اس پہ اور اس کو دم پہ لگا دیا تھا. اور یہ دیکھیں جی جب میں نے یہ اٹھائے چاول تو کتنے اچھے ریڈی ہو گئے تھے ویورز. تو اس میں نے آلو بھی ڈالے اور چکن پلاؤ بھی ہے. تو ویورز اگر آپ کو میری ریسیپیز اچھی لگ رہی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیوز کو لائک کریں, اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں شیئر کریں اور دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں. تھینک یو جی, اللہ حافظ.